बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्पोर्ट्स 360। मैं हूं आपका मेज़बान अहमद नवाज़। आखिरकार बारिश के बावजूद मैच जो है वो पाकिस्तान बांग्लादेश के दरमियान पहला टेस्ट मैच पिंडी क्रिकेट स्टेडियम में शुरू हो ही गया। पाकिस्तान टीम थोड़ी सी मुश्किलात का शिकार ज़रूर है, 3 विकेटें गिर चुकी थी और बांग्लादेश ने बहुत ही ज़बरदस्त बॉलिंग की, ना सिर्फ बॉलिंग की बल्कि फील्डिंग बहुत टॉप नॉच रही। तो मैं बार बार यही डिस्कस कर रहा था शो पर आने से पहले भी हमारे पैनल के साथ कि हम ये तसव्वुर ही नहीं कर रहे थे कि हमने भी बैटिंग करनी है। मुझसे पहले तक अपनी बॉलिंग का ही अंदाज़ा लगा रहे थे। तो इस पर हम ज़रूर बात करेंगे। बांग्लादेश के कप्तान शंतु ने टॉस जीतकर पहले बॉलिंग का फैसला किया और पाकिस्तान स्टार्ट, अब आप नर्वस भी नहीं कह सकते, नर्वस होना तो नहीं चाहिए था, होम कंडीशंस हैं, लेकिन फ़ौरन पहला नुकसान उठाना पड़ा जब अब्दुल्ला शफीक पवेलियन वापस लौट गए। 3 रन उस वक्त स्कोर बोर्ड पर थे और बड़ी ही एक ऑड डिसमिसल थी। गेंद खासा बाहर था ऑफ स्टंप से और मेरा ख्याल है कि उसको लेफ़्ट किया जा सकता था, बट एक वो जजमेंटल एरर होता है और उसके बाद यही होता है कि आपको पवेलियन वापस लौटना पड़ता है। उसके बाद आए कप्तान शान मसूद, वो भी ज़्यादा देर क्रीज पर नहीं टिक सके। उसके बाद बाबर आजम आए, वो भी ज़्यादा देर नहीं टिक सके। तो इस वक्त साइम अयूब और सऊद शकील की पार्टनरशिप जारी है। पाकिस्तान 68 फॉर 3 और थोड़े से रन्स अभी आए हैं। साइम अयूब ने भी थोड़ा सा एग्रेशन दिखाया, सऊद शकील भी थोड़ा सा बेहतर खेले हैं, स्पिनर्स को भी ज़रा स्वीप शॉट वगैरह लगाई। साइम अयूब थोड़ा सा, जिसका मैंने कहा, ज़्यादा एग्रेसिव नजर आई, डाउन द ट्रैक आकर छक्का भी मारा उन्होंने एक। तो अगर आप तमाम एक्शन देखना चाहते हैं तो बराह रास्त PTV स्पोर्ट्स HD पर आप इसको बराह रास्त देख सकते हैं। हम आपको आगाह करते रहेंगे तमाम जो अपडेट्स हैं उसके साथ, और स्कोर भी आपको साथ साथ बताते रहेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की बात करेंगे, जिसमें वाइट बॉल टीम के फील्डिंग और मेंटल परफॉर्मेंस कोच की तलाश जो है वो शुरू कर दी गई है। फील्डिंग कोच का तो एक क्राइटेरिया पहले ही था, लेकिन अब ये मेरे ख्याल से मेंटल परफॉर्मेंस कोच की जो बात कर रहे हैं, ये वही साइकोलॉजिस्ट वाला जो एलिमेंट है, इस पर हमने पहले भी बात की थी कि वो कितना ज़रूरी है टीम के लिए। तो इस पर ज़रूर हम गुफ्तगू करेंगे और पैनल से भी बात करेंगे कि ये कितना ज़रूरी है और कितनी तकनीकी के साथ इस मरहले को हल करना होगा। उसके बाद बांग्लादेश अक्टूबर में होने वाले वुमेंस T20 वर्ल्ड कप की मेज़बानी से महरूम हो गया है। इस मेगा इवेंट की मेज़बानी अब UAE करेगा। 2 ममालिक का नाम लिया गया था, जिसमें मुत्तहिदा अरब अमारात था और श्रीलंका था, और आखिर फ़ैसला कर लिया गया कि बांग्लादेश में तो हो नहीं सकता, वहाँ पर सियासी सूरत हाल कुछ मुस्तहकम नहीं है, इसलिए अब इस वर्ल्ड कप को मुत्तहिदा अरब अमारात शिफ्ट कर दिया गया है। तो ये फ़ैसला बाकायदा तौर पर हो गया है। मायूस कुन ज़रूर है, आज ही बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड के जो इंटरम सेटअप है उसका भी ऐलान कर दिया गया, लेकिन बहुत ही ज़्यादा दाद देना चाहता हूँ जो पिंडी स्टेडियम का ग्राउंड स्टाफ है उनको, क्योंकि जिस तरह की बारिश हुई रात को इस्लामाबाद रावलपिंडी में, उसके बाद डिले स्टार्ट तो था ही, लेकिन मुझे ज़ाती तौर पर नहीं लग रहा था कि शायद आज मैच हो पाएगा, क्योंकि बहुत ही ज़बरदस्त बारिश हुई। लेकिन जिस तरीके से बार बार इंस्पेक्शन जारी रही और ग्राउंड स्टाफ ने बहुत ही ज़बरदस्त काम करके ग्राउंड को इस काबिल बनाया। बाद में रनअप का भी इशू आ रहा था कि रनअप जो था वो कुछ बेहतर नहीं था, लेकिन उसको भी फिर बाकायदा तौर पर मैच रेडी किया गया। तो पिंडी स्टेडियम का जितना भी ग्राउंड स्टाफ है, आप तमाम लोगों को बहुत मुबारकबाद हो, बहुत ही ज़बरदस्त कारकर्दगी आपकी रही है। और आने वाले भी जो दिन हैं, 2 टेस्ट मैचेस हैं और मौसम ऐसा ही है, तो ये आंख मचोली मौसम के साथ चलती रहेगी। मेहमानों से आपका तारुफ कराते सबसे पहले हमें ज्वाइन कर रही हैं हमारी स्पोर्ट्स एक्सपर्ट हैं, पाकिस्तान की साबिक क्रिकेट कप्तान, क्रिकेट कमेंटेटर, इंटरनेशनल ब्रॉडकास्टर एंड प्रेजेंटर सना मीर। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बहुत शुक्रिया, आप हमें ज्वाइन कर रही हैं। साथ ही साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं तज्जियाकार भी हैं, हमारे एंकर भी हैं, मुख्तलिफ ओहदों पर फाइज रहते हैं फुटबॉल और क्रिकेट में, जनाब सईद मोहम्मद अवैस। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? बस सीधा आप सुनाएं। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, बहुत शुक्रिया, आप हमें ज्वाइन कर रहे हैं। साथ ही साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं तज्जियाकार और जर्नलिस्ट भी हैं, खुद भी क्रिकेट बड़ी ज़बरदस्त खेलते हैं, RJ भी हैं, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर भी नजर आते हैं, जनाब जावेद खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम कैसे अस्सलाम जावेद भैया? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसे हैं? ज़बरदस्त जी, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया, आप भी ज्वाइन कर रहे हैं। और लॉर्ड स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं साबिक डच क्रिकेटर और कोच जनाब आसिम खान साहब। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं? मैं बिल्कुल ठीक हूँ आसिम भाई, बहुत शुक्रिया, आप भी हमें ज्वाइन करें। सना, 28 फॉर 3 वाज द लेटेस्ट कैजुअलिटी, और उसके बाद थोड़ा सा मुस्तहकम नजर आए हैं। तकरीबन 40 रन की पार्टनरशिप सऊद शकील और साइम अयूब की हो गई है, बट आई थिंक इट वाज अ ग्रेट टॉस टू विन फॉर बांग्लादेश। बिल्कुल, और पूरा फ़ायदा भी उठाने में कामयाब हुए, क्योंकि टॉप ऑर्डर आपका तीनों 8 ओवर्स के अंदर अंदर डग आउट में वापस चले जाते हैं। अब अच्छी चीज़ ये नज़र आ रही है कि हमारे यंगस्टर्स मिडिल में स्टेप अप कर रहे हैं। सऊद शकील को अगर देख लें और उनकी वैसी परफॉर्मेंसेस टेस्ट में काफ़ी अच्छी है, और साइम अयूब के लिए ये बड़ा इंपॉर्टेंट नॉक होगा, जिनको बैक किया गया है इस जगह पर जो पहले 3 डिसमिसल्स हैं उनके ऊपर बात ज़रूर करनी होगी। कंडीशंस का अंदाज़ा है पाकिस्तान टीम को। बाबर आजम की अपनी फॉर्म जो है पिछले 3 सालों में थोड़ी डिक्लाइन हुई है, और स्पेशली जब पहले बारी आती है तब उनकी एवरेज ज़रा नीचे ज़्यादा नज़र आती है।
وہ بھی ایک کنسرن ہے, اور شان مسعود کا بھی جو فارم ہے وہ بھی ایک کنسرن ہے. تو یہ دو چیزیں ہیں جو پاکستان کو ایڈریس کرنی ہے. بٹ اوور آل جس طرح کی میرے خیال سے بولنگ اٹیک ہے اور 11 ہیں, آئی تھنک پاکستان کا اسٹل جو ہے مجھے لگتا ہے کہ زیادہ ان کو فائدہ ہوگا, بیکاز آپ 4 فاسٹ بولرز کے ساتھ جا رہے ہیں اور ایک ہی اسپنر پارٹ ٹائم اسپنر ہے آپ کے پاس, جبکہ اب جب سے اسپنر آیا ہے اٹیک میں تو رنز نکلنے شروع ہو گئے ہیں پاکستان ٹیم کے لیے. تو پچ کو بہت ہی سوچ سمجھ کے بنایا گیا ہے, اپنی اسٹرینتھ کے حساب سے بنایا گیا, اور جیسے آپ نے گراؤنڈمین کی بات کی, آئی تھنک بالکل ان کو کریڈٹ جاتا ہے, اور اسپیشلی کیوریٹر کو جنہوں نے ایک ایسی پنڈی کی پچ جو مشہور ہے بیٹنگ کے لیے اس کو اتنی جلدی کنورٹ کر دیا ہے جہاں پہ بولرز کے لیے بھی کچھ ہے. اس کے کیوریٹر کے حوالے سے جاوید بڑی زبردست خبر لے کر آئے ہیں, اس پر جائیں گے. پہلے اویس کو ذرا گفتگو میں شریک کر لیتے ہیں. تو پچ کی ہم نے بہت ساری بات کی تھی اور بہت سارے اندازے لگائے تھے, بٹ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ہم نے یہ اندازہ بھی لگانا تھا کہ ہم نے بیٹنگ بھی کرنی ہے. کل تو نشاندہی کر دی تھی کہ سٹروک میکنگ یہاں پر ہوگی, لیکن جس طرح کا سٹارٹ ہوا, اور میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ میجورٹی کیا خیر 3 ہی وکٹس گری ہیں, وہ تینوں خیر اپنے ہی ایررز نظر آئے ہمیں. جاوید کیونکہ زیادہ اس کے بارے میں بتائے گا, لیکن جو توڑ تھا نا مجھے یہ سمجھ آئی تھی کہ کیوریٹر نے کہا ہے ٹام ہیمنگ نے کہ پین بہت ہو گیا, بتاتا ہوں میں کیا چیز ہوتی ہے وکٹ. ٹام ہیمنگ کی تھوڑی سی بات کرنا چاہوں, کیونکہ دبئی اسپورٹ سٹی کے اندر تعینات تھے 2008-9 سے وہاں پر ہی تھے, خود بھی ان کو میں نے دیکھا جس وقت ہم کھیلتے تھے وہاں پر دبئی اسپورٹ سٹی کو. پاکستان کی جہاں پر ہم بات کرتے ہیں روڈ وکٹ تھی, آپ کو پتہ ہے اس کو اپنا ڈی گریڈ پوائنٹس بھی ملے تھے, لیکن احمد بھائی سب سے مشکل جو معاملہ تھا وہ تھا دبئی اسپورٹ سٹی کی وکٹس کو سنبھالنا, کیونکہ وہاں ڈیڈ وکٹس آپ کو پتہ ہے دبئی اسپورٹ سٹی کی بہت سلو وکٹ ہے. لیکن اگر آپ ICC کرکٹ اکیڈمی میں چلے جائیں, شاید جاوید وہاں گئے لیکن کپتان تو وہاں پر رہی ہیں, ان کو آئیڈیا ہے اس چیز کا. ہیٹس آف تھا اس بندے کو کہ اس نے ساؤتھ افریقہ سوائل الگ سے, جو پراپر سوائل جو میں دیکھ کے آیا تھا وہ سوائل نہیں تھا پراپر جس کی بات کروں, کہ ساؤتھ افریقہ سوائل کی وکٹ وہاں پر موجود تھی, آسٹریلین آپ کے پاس موجود تھی, ٹرننگ ٹریک وکٹ آپ کے پاس, اس کو مینٹین کر کے رکھا ہوا تھا. اوول جن لوگوں نے ایک گراؤنڈس بنائے ہیں اس کے پاس ہی اپنا ICC کرکٹ اکیڈمی ہے, وہاں کی بات کر رہا ہوں. ہیٹس آف اس بندے کو. مجھے یاد ہے کہ اس وقت بھی اس کے اوپر بہت زیادہ, یہاں تک کہ ایمریٹس کرکٹ بورڈ اور ICC بینک کرتا تھا کہ یار ہی از دا, یہ کر کے دے گا آپ کو جو وکٹس کے کام ہے. تو اس نے جس طریقے سے اس پہ کام کیا, پھر سپورٹنگ سٹاف نے آج پنڈی گراؤنڈ میں کام کیا, ہیٹس آف ہے, کیونکہ آسان نہیں تھا, پوری رات بارش ہوئی ہے آج بھی, بلکہ آپ کو پتا ہے رات کو ایکسپیکٹڈ ہے بارش یہاں پر. لیکن جو وکٹ اس وقت تیار کی گئی ہے فار دا فاسٹ بالرز, بنگلہ دیش کا جو پلان تھا شنتو کا, میں کہتا ہوں وہ رائٹ ایگزیکیوشن پلان ہے, کہ آپ نے دیکھا ہٹ دا ڈیک ہارڈ ہے, زیادہ شارٹ آف دا لینتھ رکھی ہوئی ہے, 57% جو ان سے ان کے بالرز وہ شارٹ آف دا لینتھ بال رکھ رہے ہیں. موومنٹ ان کو ابھی تک بلکہ 16-17 اوور ہو چکے ہیں, موومنٹ ابھی بھی ہے. میں ساؤتھ شکیل کی صرف دیکھ رہا تھا اس وقت تو کریز سے باہر کھڑے ہوئے کٹ کرنے کے لیے سوئنگ کو, تو اس کا مطلب موومنٹ ابھی بھی بال کے اندر موجود ہے. لیکن مجھے حیرانگی زیادہ تھی, میں اس وقت شاید آپ کیونکہ بعد میں آئے تھے, میں کپتان کے ساتھ بیٹھا تھا بات کر رہا تھا, نہید ان کا ایک فاسٹ بالر ہے, میں نے لٹرلی بنگلہ دیش کو آج تک اتنا پیسی اٹیک فاسٹ بالنگ میں نہیں دیکھا. 149 اس لڑکے نے کلک کیا ہے یہاں پر, تو دیٹ مینس کہ ایگریشن ان کے پاس موجود ہے اور ایگزیکیوشن پلان بہت اچھا ہے یہاں پر. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ ہمیشہ جو ایک بڑا پلیئر ہوتا ہے وہ شٹ اپ کال دیتا ہے اپنے بیٹ سے, اللہ کرے مجھے شٹ اپ کال ملے آج. جس طریقے سے آپ اس وقت کھیل رہے ہیں, سائم ایوب کی اسپیسیفکلی بات کروں, ایک اچھی اپنا شارٹ سلیکشن بھی آپ کو نظر آ رہی ہے, لیکن ینگسٹر ہیں, پینک بٹن کہیں نہ کہیں ابھی بھی آن ہوتا ہے جب اسپنر اٹیک کے اندر آتا ہے, تو وہ کس طریقے سے اس کو لے کے چلتے ہیں. ٹرکی سچویشن ہے سٹل, میں فیل کرتا ہوں, مجھے پتا آپ شاید اس چیز پہ ایگری نہ کریں گے, فاسٹ بالر ضروری تھے, لیکن شاید آپ اسپنر ایک جون سا مس کریں گے بیچ میں. ہو بھی سکتا ہے, لیکن میں چاہوں گا کہ آپ کچھ اس طرف زیادہ تجزیہ نہ ہی کریں, پھر آپ کے وہ بکرے باہر آ جاتے ہیں, تو آپ مطلب اس طرف نہ آئیں کہ ابھی وہ ینگسٹرز ہیں, ابھی تک سکور ٹھیک جا رہا ہے, 19 اوورز ہوئے ہیں اور تقریباً 80 سکور ہو چکا ہے, تو آئی تھنک وہ رن ریٹ ذرا تھوڑی سی فوکسڈ ہو گئی ہے. اویس اور میں بھی اندازہ لگا رہے تھے 150-250 کتنے رنز ہوں گے, وہ پہلے دن ہوں گے, دوسرے دن ہوں گے. بٹ جاوید کیا خبریں ہیں؟ سب سے پہلے میچ پر تو ضرور آئیں گے, میں نے تینوں ڈسمسلز, کیونکہ آپ اینی شاہدین بھی ہیں آج ان تینوں وکٹس کے, تو وہ بھی ذرا بتائیے گا, اور پھر یہ جو ٹونی ہیمنگ والا واقعہ ہے اس کے بارے میں کیا بتانا چاہیے؟ بہت شکریہ احمد. سب سے پہلے دیکھیں کنڈیشن آج کل جو ہماری خاص طور اسلام آباد میں, اب اسلام آباد کلب میں جو میچز ہو رہے ہیں بالکل ہی نہیں ہو پا رہا. دوسرا جو 4 روزہ میچ ہے آج بھی اس کا جو ہے نا کھیل جو ہے وہ تقریباً 2 بجے کے بعد ہی ممکن ہو سکا. وہاں پر بھی سٹاف جو ہے وہ دن رات محنت کر رہا ہے. یہاں پر سٹاف جو ہے وہ دن رات محنت کر رہا ہے. یہاں پر پورا گراؤنڈ کور کرنے کا ہمارے پاس انتظام نہیں ہے سوائے صرف اسکوائر کا اور پچ کے ایریا کا. پھر گراؤنڈ سٹاف کی آپ لوگوں نے دادی بالکل داد کے مستحق دن رات جو کام کر رہے ہیں گراؤنڈ کو, کہ میچ جتنا میکسیمم ہو سکے پاسبل ہو تاکہ کچھ نہ کچھ رزلٹ ملے. پھر پچ کی بات کریں تو پچ اس کی ہسٹری چلی آ رہی ہے. آپ بیٹنگ پیراڈائز T20 کی اگر ہم بات کریں تو پاکستان سپر لیگ کے سیزن 8 میں آپ دیکھ لیں کہ وہاں پر کتنے کے 500 رن بنے ہیں, ٹھیک ہے, سینچریاں ہوئی ہیں, ڈبل سینچری نہیں لیکن سینچری ہوئی ہے. عثمان کی 2 سینچریاں یہاں پر, تیز ترین سینچری بھی اسی وکٹوں پہ ہوئی, پنڈی اسٹیڈیم کو یہ اعزاز حاصل ہے.